अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हकायक और मैं हूं राना अली ज़ुहैब। नाज़रीन, अगर मैं आज ये कहूं कि आधा बलूचिस्तान पानी में बह चुका है तो ये झूठ नहीं होगा। हमारी माएँ बहनें वहाँ पर रो रो कर मर रही हैं, बच्चे गोते खा रहे हैं, जबकि बूढ़े जो हैं वो सैलाबी रेले में आने वाले सांपों के डसने की वजह से करा रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद आज छठा दिन है कि बलूचिस्तान के अवाम को पूछने वाला कोई नहीं है। गुज़िश्ता रोज़ मेरे एक दोस्त ने फेसबुक पर अपनी एक छोटे से बच्चे की तस्वीर जो है वो अपलोड की और उन्होंने कैप्शन ये दी कि काश के कैमरामैन जो है वो तस्वीर बनाने की बजाय इस बच्चे को पकड़ता, लेकिन उसने तरजीह जो है वो तस्वीर बनाने को दी। तो मेरा जवाब उसको ये था कि ये तस्वीर बेहिस हुक्मरानों को जगाने के लिए, अंधे कानून की अदलिया को के आंखों से पर्दा हटाने के लिए और एस्टेब्लिशमेंट जो इस वक्त अपने बंगलों के अंदर बैठी अय्याशियाँ कर रही है, उनकी आंखें खोलने के लिए यह बहुत ज़रूरी थी। और कैमरामैन ने बहुत अच्छा किया कि यह तस्वीर बनाई और उसने अवाम को ये दिखाया, उसने लोगों को ये दिखाया, हमारे हुक्मरानों की बेहिस्सी को बाहर निकाला। नाज़रीन, मैं यहाँ पे गुजारिश आपसे ये करता चलूँ कि बलूचिस्तान में इस वक्त जो हालात हैं वो तकरीबन आधा बलूचिस्तान जो है वो सैलाबी पानी में बह चुका है। आज छठा दिन है, रेस्क्यू ऑपरेशन वहाँ पर नहीं है, 150 से ज़ायद हलाकतें वहाँ पर हो चुकी हैं। लोग अपने मलबे तले दबे जो लाशें हैं उनको जब बाहर निकालते हैं तो ना उनमें सांस होती। बच्चों को पकड़ लें, बूढ़ों को देख लें, औरतें, माएँ, बहनें, कोई ऐसा फ़र्द वहाँ पे मौजूद नहीं है कि जहाँ जो इससे मुतासर ना हो। बहुत से इलाके, मेरे पास ये इलाकों की एक लिस्ट है जिसमें आपको ये बताता चलूँ कि ये वो इलाके हैं जो पिछले 6 दिन से डूबे हुए हैं, लेकिन यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन तो दूर की बात, किसी हुकूमती ओहदेदार या सिविल इंतज़ामिया की तरफ से भी कोई एक बंदा भी वहाँ पर नहीं किया। सबसे ज़्यादा मुतासरीन इलाकों में झल मक्सी है, सैफाबाद है, गोठ शंबानी है, कोट मक्सी है। ये मेरे पास इलाके हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। आदमानी है, बाउठानी, हथियारी, सफरानी, कजखड़, नौशहरा, फतेहपुर, गंदावा, सीड फार्म, पीर चथल शाह, नवारानी, कोटरा, पूछ, खारी, कोनाड़ा, पतरी, गजान, काजी इस्माइल। और ये इतनी लंबी लिस्ट है कि जो ये उन बेहिस हुक्मरानों की आंखें खोलने के लिए काफ़ी है। डिप्टी कमिश्नर की अगर हम बात करें तो हर ये जो झल मक्सी के और बाकी जो डिस्ट्रिक्ट के जो डिप्टी कमिश्नर्स हैं वो भी मौके पर वहाँ पर नहीं पहुँचे हैं। यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि 150 से ज़ायद हलाकतों का जिम्मेदार कौन है? कौन उन लोगों को जो बेबस वहाँ पे अंदर फंसे हुए हैं, जो पानी के अंदर आज भी हुकूमती अमदाद के मुंतज़िर हैं, लेकिन उनको अमदाद तो दूर की बात, उनको राशन तक नहीं पहुँचाया जा रहा। लोगों के माल मवेशी, लोगों का इनाज, यहाँ तक कि लोगों के घर वो भी पानी में बह चुके हैं। लोग, ये जो आप मेरे साथ विंडो में वीडियोस देख रहे हैं, तस्वीर देख रहे हैं, उसमें आपको ये नज़र आ रहा होगा कि लोग किन हालात में आज भी वहाँ पर करा रहे हैं, रो रहे हैं। दवाइयाँ नहीं हैं, अनाज नहीं है, लोगों के पास ओढ़ने के लिए कपड़े नहीं हैं, खुली छत के तले, यहाँ तक कि एक इलाके से दूसरे इलाके में जाने के लिए उनके पास रास्ता नहीं है। सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि पंजाब से लोगों को उठाकर सेंटर में ले जाने के लिए या आपको अपने वुज़रा को अपनी अय्याशियों के लिए तो हेलीकॉप्टर मौजूद हैं। NDMA जो पाकिस्तान का जो नेचुरल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है वो कहाँ पे है? रेस्क्यू अदारे कहाँ पे हैं? यहाँ तक कि बलूचिस्तान की हुकूमत कहाँ पे है? सेंटर में इस वक्त जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, बलूचिस्तान में जो इस वक्त हुकूमत है, इन दोनों की आपस में कोलेशन है, ये उनके इत्तेहादी हैं। लेकिन इसके बावजूद पंजाब, सिंध, KPK या सेंटर की तरफ से, किसी एक सूबे की तरफ से या सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से बलूचिस्तान में कहीं पे भी कोई अमदादी काम या कुछ भी नज़र नहीं आता। क्या वजह है कि हम उस वक़्त जागते हैं जब हमारे यहाँ को 150-200 के करीब लाशें गिरती हैं, जब हमारी जानें ज़ाया होती हैं? क्या हम ये जो सैलाबी सूरत हाल है इसको इसलिए आगे बढ़ाते हैं? ये लाशें हम इस वजह से दिखाते हैं ताकि हम बाहर के ममालिक से पैसा इकट्ठा कर सकें, ताकि हमें फिर से मौका मिले कि कोई हमें हार दे दे, हमें फिर से मौका मिले कि कंटेनर दवाइयों के आएँ, 47 कंटेनर दवाइयों के आएँ, जिनमें से 3 हम लोगों पे लगा के जो 44 है उनको बेच दें, हार हम बेच दें। या हम इस इंतज़ार में हैं कि हमें फिर से सऊदीया से कोई खजूरों के कंटेनर आए इन सैलाब ज़दगान के नाम, उनको बेच के हम अपनी तिजोरियाँ भर लें। लेकिन हम वक्त से, क्या वजह है कि जब एक महकमा मौसमियात वक्त से पहले हालात के बारे में आगाह करता है तो हम उसके जो उन हालात से निपटने के लिए अपने हिफाजती इक़दाम नहीं करते हैं। आज इन बलूचिस्तान के लोग जो वो वहाँ पे सैलाब में मर रहे हैं, मेरी वहाँ पे बलूचिस्तान में जो मेरे कुछ दोस्त अहबाब हैं, मेरी जब उनसे बात हुई तो उनका ये कहना है
کہ سیلاب کے پانی میں پہاڑوں سے جو سانپ آ رہے ہیں اس پانی کے اندر، وہ جس کو بھی ڈستے ہیں اس کی جان لے جاتے ہیں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ جس کو ڈستے ہیں اس کو کسی قریبی ہاسپٹل میں پہنچانے کے لیے ہمارے پاس ذرائع نہیں ہیں، گاڑیاں نہیں ہیں، اگر کسی کے پاس گاڑی ہے تو راستہ نہیں ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم کس طرف جائیں۔ اور پچھلے 6 دن سے لوگ کھانے پینے کو ترس رہے ہیں۔ کہنا یہ ہے کہ گزشتہ روز ایک ہیلی کاپٹر کے ذریعے 5 یا 6 تھیلے جو ہیں وہ راشن کے پھینکے گئے، جو 5 دن کے بعد ایک ہیلی کاپٹر کے ذریعے 5-6 تھیلے راشن کے پھینکے، جن کا پتہ ہی نہیں کدھر گیا، جس کو یہ تقریباً 20-25 اضلاع ایسے ہیں کہ جو مکمل ڈوبے ہوئے ہیں، جن کا مختلف اضلاع کا آپس میں راستہ نہیں ہے، سندھ کا بلوچستان سے ملانے والا سڑک بہہ چکی ہے، لیکن ہم خواب خرگوش میں ہیں، ہمیں کسی قسم کا پتہ ہی نہیں ہے۔ ایون دیٹ کہ سینٹرل گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ایسا سٹیپ نہیں اٹھایا گیا۔ خادم پاکستان، مجھے یہ بتائیے، آپ خادم اللہ تھے اور آپ خادم پاکستان ہیں، کیا بلوچستان پاکستان کا حصہ نہیں ہے؟ کیا بلوچستان کی عوام ان حالات میں، جب انہوں نے خود ہی اپنے آپ کو آپ سے نکلنا ہے، جب ریاست ان کی مدد نہیں کرے گی، کہ کیا وہ لوگ ریاست سے بغاوت نہیں کریں گے تو کیا کریں گے؟ جب مشکل وقت میں ریاست ان کے کام نہیں آئے گی، ریاست ان کا حال نہیں پوچھے گی، ریاست ان کی داد رسی نہیں کرے گی، تو وہ کس کی طرف دیکھیں گے؟ مجبوراً ان کو، جب وہ اپنے حالات جو ہیں ان کے ٹھیک ہوں گے، آپ اگر اپنی درد میں، اپنی تکلیف میں انہوں نے خود سے ہی مرنا ہے، تو پھر ریاست کا کیا کام ہے وہاں پہ؟ کیا وجہ ہے کہ آج بھی بلوچستان جو پورے پاکستان کو گیس فراہم کر رہا ہے، جو پورے پاکستان کی جو گوادر سٹی وہاں پہ بن رہی ہے، جو پاکستان کی پہچان ہے کہ بلوچستان، ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ بلوچستان کی بیوٹی، بلوچستان کی خوبصورتی، بلوچستان کا جو کلچر ہے، بلوچستان کی جو عوام ہے وہ ہمارے اپنے ہیں، لیکن ان اپنوں کا آج آپ پوچھ ہی نہیں رہے ہیں۔ اور ان اپنوں، آج چھٹا دن ہے، وہ اپنے صرف اس انتظار میں ہیں کہ کوئی مسیحا، دنیا سے کوئی مسیحا آ جائے۔ ان حالات میں جو ان لوگوں کے سر پر ہاتھ رکھے گا، جو ان لوگوں کی مدد کرے گا، وہ لوگ ساری زندگی ان کی غلامی کریں گے، وہ ساری زندگی ان کے احسان مندی کے نیچے رہیں گے۔ لیکن یہاں افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ حکومت نام کی، ایون دیٹ بلوچستان حکومت، سینٹرل گورنمنٹ، نہ ہی کسی دوسرے ضلع کی گورنمنٹ، اور جہاں تک بات NDMA کی رہ لے، وہ شاید کسی اور مقصد کے لیے بنا ہوا ہے، کہ جن کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ جو اتنی سخت قسم کی، اتنی کہہ لیں کہ آپ ہیوی قسم کے معاملات بلوچستان میں خراب ہوئے پڑے ہیں، ہمارے لوگ مر رہے ہیں، وہ بھی ہمارے اپنے ہیں، کیا ہمارے اندر سے، گورنمنٹ کے اندر سے، سینٹرل گورنمنٹ کے اندر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ اتنے بے حس ہو چکے ہیں، ان کے اندر انسانیت مر چکی ہے۔ خادم پاکستان صاحب، آپ کو ایک جان کا حساب دینا ہوگا۔ آپ یہ مت سمجھیے کہ آج آپ سیٹ پہ بیٹھے ہیں، کل کو آپ نے اسی زمین کے، اسی ایک 6 فٹ کے گڑھے کے اندر جانا ہے اور وہاں آپ سے حساب لیا جائے گا۔ خدا را بلوچستان کے لوگوں کے لیے ان کی ریسکیو آپریشن سٹارٹ کریں، ان لوگوں کو وہاں سے نکالیں، فضائی آپریشن کریں، ہیلی کاپٹرز کے ذریعے وہاں سے لوگوں کو نکالیں، اور جیسا بھی ہے فوج کو آپ آرڈر دیں، رینجرز کو دیں، FC کو دیں، جو بھی آپ کے وسائل ہیں ان کو استعمال کیجئے، تاکہ ان لوگوں کی زندگیوں کو بچایا جا سکے، جو بوڑھے، جو مائیں، جو بہنیں، جو بچے وہاں پہ گوتے کھا کر مر رہے ہیں۔ یہ وہ تصویر ہے کہ جو میرے خیال سے کہ ہمارے ایوان میں بیٹھے ہوئے حکمرانوں کو جگانے کے لیے کافی ہے، اگر وہ بے ضمیر اور بے حس نہیں ہو چکے ہیں۔ چیف جسٹس صاحب، آپ ہر چیز پہ 100 موٹو نوٹس لیتے ہیں، ذرا بلوچستان کی صورتحال پر بھی 100 موٹو نوٹس لیجئے، ذرا حکمرانوں کو ایک نوٹس بھیج کے ان سے پوچھئے کہ بھائی آپ جو نیچرل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کس لیے بنائی گئی ہے؟ اسی لیے بنائی گئی ہے۔ ان کے پاس جو فنڈز پڑے ہوئے ہیں اربوں خربوں کے، وہ کس لیے ہیں؟ وہ اسی لیے ہیں۔ اگر وہ پیسے آپ استعمال نہیں کر سکتے، اگر وہ اتھارٹی اپنا کام نہیں کر سکتی، تو اس کو ختم کیجئے۔ ایک نوٹس لے کے ذرا بلوچستان کے لوگوں کا حال پوچھئے، شاید کہ ان کی دعاؤں سے ہی یہ ملک جو ہے وہ آگے چل پڑے، ترقی کر سکے۔ اب مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔